दारो रसन की गोद के पाले हुए हैं हम, सांचे में मुश्किलात की ढाले हुए हैं हम। वो दौलते जनू के जमाने से उठ गई, उस दौलते जनू को संभाले हुए हैं हम। मेरे हाथ में कलम है, मेरे जहन में उजाला, मुझे क्या मिटा सकेगा कोई जुल्मतों का पाला, मुझे क्या मिटा सकेगा कोई जुल्मतों का पाला। मैं तुलू हो रहा हूं, तू गरूब होने वाला। जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान का सूरज, एक चढ़ता हुआ सूरज तुलू हो रहा है और इसके मुखालिफीन बुझते हुए चिराग हैं, टमटमाते हुए दिए हैं, गिरती हुई दरबारें हैं, दरबारी हैं, सरकारी हैं। किसी दरबारी और सरकारी को अपने आप को अहले हदीस का नुमाइंदा कहने का हक किसी सूरत नहीं दिया जाएगा। अगर वो किसी के कंधों के ऊपर सवार होके आया या अहले हदीस के ऊपर जबरी तौर पे मुसल्लत होके आया, हमारे से इख्तिलाफ किया, भाई तारक ने बयान किया, अल्लाह की कसम इख्तिलाफ से बचने के लिए, वरना ये मेरा बूढ़ा जवान साथी अरशद बेगम कोठी उस कॉन्फ्रेंस का बानी है और इसने अभी बेगम कोट की एक मजलिस में कहा, अगर बात आए लामा साहब कह देना कि अगर तुम में जर्रा बराबर भी शर्म है तो कुरान के ऊपर फैसला कर लेते हैं। अरशद बेगम कोटी कुरान उठाने के लिए तैयार है कि इस कॉन्फ्रेंस के बानी अल्लामा शहीद भी थे और मौलाना अरशद बेगम कोटी भी थे। आप बतलाइए, अभी उस कॉन्फ्रेंस के बानी जिंदा हैं और झूठ बोला जा रहा है कि यह कॉन्फ्रेंस मरकजी की है। अल्लाह के बंदो, ये फिर आपस में मैं कहता हूं मुबाहले के चैलेंज नहीं होने चाहिए, एक मसलक के हैं। लेकिन आप अगर हमें इतना तंग करोगे, फेसबुक के ऊपर जाली आइडिया बना के पूरी एक ब्रिगेड गाली की भर्ती करके हमारे खिलाफ छोड़ोगे, फिर हम भी अगर कोई शिकवा कर देंगे तो आप लोगों को भी सुनने की जरूरत है। क्या जी ये मरकजी जमीयत अहले हदीस अल्लामा इहसान इलाही ज़हीर शहीद की जमात है। माअल्लाह, अल्लामा इहसान इलाही ज़हीर शहीद उनके रुफका बैठे हुए हैं। अल्लाह की कसम जब तक जिंदा रहे उनकी जमात का नाम जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान था। और यार इस बारे में भी झूठ बोलते हो और तुमने मिंबर और मेहराब के वारिस हो, जागों के तसर्रुफ में उकाबों के नशेमन, और आप हैं मसलत दावत और इरशाद के अमीर। आपने नामे रिसालत पे कमाई की है। आप क्या हैं? आप झूठ बोलते हैं मिंबर रसूल के ऊपर बैठ के कि ये जी मरकजी की कॉन्फ्रेंस, जमीयत अहले हदीस की कॉन्फ्रेंस, जमीयत अहले हदीस के बानी, उसके बानी, उन बानी रुफका में मौलाना अरशद बेगम कोटी आज भी जिंदा हैं। फिर भी बाद में हमारा मरकजी के साथ इत्तेहाद हुआ, उसके तहत भी ये कॉन्फ्रेंस होती रही। इस बात का हम भी इनकार नहीं करते, ना झूठ बोलते हैं कि मरकजी के साथ जब इत्तेहाद हुआ मुश्तरका कॉन्फ्रेंसें हुई हैं। मुश्तरका कॉन्फ्रेंसें कोई चंबे की बात है, दुख की बात है? ये तो काबिल फख्र बात है, मुश्तरका हुई हैं। जमीयत अहले हदीस पाकिस्तान को जब बहाल कर दिया गया, उसके बाद मैंने अपने साथियों से मशवरा किया, राय ली। हमने कहा फज़ाइल सहाबा के तराने ही पढ़ने हैं ना, फज़ाइल सहाबा के नगमे ही गुनगुनाने हैं ना, वो भी करें, हम भी करेंगे। वो भी करें ना, उनके रास्ते में रुकावट डाली जाए। और हम ये तवक्को करते थे कि वो भी हमारे रास्ते में रुकावट नहीं डालेंगे, लेकिन अल्लाह दुश्मन भी कोई आला ज़रफ दे। ऐसे कम ज़र्फ लोग हैं, फज़ाइल सहाबा कॉन्फ्रेंस को रोकने के लिए दिन रात दफ्तरों के चक्कर काट रहे हैं, दिन रात दफ्तरों के चक्कर काट रहे हैं, पैसे लगा रहे हैं, रिश्वतें दे रहे हैं, फाइलें साइन करा रहे हैं। एक इंस्पेक्टर शाहिद चट्ठा नामी, मैं इंतजामिया को, इदारों को बारहा इस बात की तंबीह कर चुका हूं कि एक पुलिस इंस्पेक्टर एक जमात को पुलिस से लड़वाना चाहता है, इंतजामिया से लड़वाना चाहता है, झूठ के ऊपर मबनी, जेलसाजी के ऊपर मबनी एक दरखास्त को हमने दरखास्त दी, 20 महकमों ने चेक की है, 20 स्पेशल ब्रांच, सीटीडी, चौकी इंचार्ज, SHO, SDPO, SP, सारे DIG, SP सिक्योरिटी। 20 दिन बाद इजाजत मंजूर हो गई। इंस्पेक्टर शाहिद चट्ठा अपने मनसब का फायदा उठाते हुए, ट्रैफिक वार्डनों का इंस्पेक्टर है, पूरी तफ्तीश कर लिया कौन है, कहां रहता है जनाब, और उन्हीं का भेजा गया है, उन्हीं से पैसे और माल बटोर रहा है। और उसकी दरखास्त भी अल्लाह के फजलो करम से ऑफिस में निकलवा ली है, वो दरखास्त भी आ चुकी है, फेसबुक के ऊपर हम नशर भी कर चुके हैं। SP सिक्योरिटी के पास सीधा चला गया, सारे प्रोसेस को
بائی پاس کر کے ایس پی سیکورٹی کے پاس سیدھا پہنچ گیا اور ڈاک کے اندر پیسے دے کے اس کو بھی ورگلا کے اس کے سائن کروا لیے گئے۔ میں کہتا ہوں میں افسران کا احترام کرتا ہوں، بیچارے دن رات امن و امان کے لیے محنت کرتے ہیں، لیکن سی ایس پی آفیسر ہے، کمپیٹنٹ آفیسر ہے، 1 گھنٹہ پہلے آپ جس اجازت کے اوپر دستخط کر رہے ہیں اگلے گھنٹے میں اسی کی کینسلیشن آپ موو کر رہے ہیں۔ کچھ تو کمپیٹنسی ہونی چاہیے توقیر صاحب، کچھ تو بندے کو کمپیٹنٹ ہونا چاہیے کہ آپ، اور پھر سب سے بڑی بات جو ایک اصولی اور قانونی ہے، آپ نے سائن کی کینسلیشن کر بھی دی ہے، موو کر بھی دی، تو آپ نے کیا دوسرے فریق کو سنا کہ یہ جو الزام لگا رہا ہے جھوٹے؟ الزام یہ لکھا ہوا ہے کہ میرا نام لے کے جمعیت اہل حدیث نے اجازت لے لی ہے، تیرا نام، ہمیں اس کے نام کی ضرورت ہے؟ ہمیں تو پتہ تب چلا جب تو نے درخواست دی ہے، ہم نے تیرا نام استعمال کرنا ہے۔ جمعیت اہل حدیث پاکستان کے بانی علامہ احسان لذیذ شہید تھے، اور آج ان کا بیٹا، ان کے روحانی فرزند آپ کے سامنے موجود ہیں۔ جمعیت اہل حدیث کے صدر ہونے کی حیثیت سے میں نے ڈیٹ بھی لگ لی کہ یار یہ بھی کر لیں، ہم نے ان کی کینسلیشن کوئی نہیں موو کی، ورنہ ان کے پاس کوئی اجازت نامہ نہیں ہے، یہ کانفرنس کا اجازت نامہ مرکزی کے نام ہے ہی نہیں، اگر ہم سازش کرنا چاہتے تو ہم روکتے، لیکن ہمارا ظرف ایسا نہیں ہے کہ ہم دین کے کاموں میں رکاوٹ ڈالیں۔ ہم تمہیں چیلنج کرتے ہیں کہ آؤ، یہ دین کا میدان ہے، یہ کھلے میدان کے اندر، یہ گھوڑا اور گھوڑے کا میدان ہے، آؤ دین کے کاموں میں مسابقت کریں، دیکھتے ہیں کون زیادہ دفاع صحابہ کرتا ہے، دیکھتے ہیں کون دفاع ختم نبوت کرتا ہے، اور لوگوں کو پتا چل چکا ہے ختم نبوت کے اوپر گونگے شیطان، دفاع صحابہ کے موقع کے اوپر گستاخوں کے سہولت کار، جتنی مرضی گستاخیاں ہو جائیں، آپ گواہ ہیں، آپ اس بات کے شاہد ہیں، کوئی چیز حرکت میں نہیں آئے گی۔ اپنوں کے اوپر گرم، غیروں کے لیے نرم، غیروں کے لیے حرکت نہیں ہے، اپنوں کی کانفرنسیں ملتوی کروا رہے ہیں اور دن رات اداروں کے ترلے کر رہے ہیں، منتیں کر رہے ہیں، ایڑیاں رگڑ رہے ہیں۔ میں انتظامیہ کو تنبیہ کرنا چاہتا ہوں، پہلی بات، اللہ کے فضل و کرم سے پوری دنیا کے شیاطین جمع ہو جائیں، جس طرح حضرت عمر کو دیکھ کر اس دور کے شیطان رستہ بدل جاتے تھے، عمر کے روحانی فرزندوں کو دیکھ کر اس دنیا کے آج کے شیطان بھی رستہ بدل لیں گے۔ اللہ کے فضل و کرم سے عمر کے احسان الہی ظہیر کے یہ روحانی بیٹے 10 اگست کو بیگم کوٹ میں آئیں گے، جس میں جرت ہے روکنے کی، روک کے دکھا دے۔ اللہ کے فضل و کرم سے آپ نے گول در گول اور جوگ در جوگ وہاں پہ آنا ہے، آئیں گے، آئیں گے، ہاتھ اٹھا کر وعدہ کرے، ہاتھ اٹھا کر وعدہ کرے، سب ساتھی وہاں پہ پہنچیں گے۔ اور ایک اعلان اور کرنا چاہتا ہوں، وہ صرف اب فضائل صحابہ کانفرنس نہیں رہی، ایک عوام کا ریفرنڈم ہے، ایک عوام کا سمندر ہے جو 40 سال سے گنگوں کے خلاف، درباریوں اور سرکاریوں کے خلاف ایک سیلاب بن کے اونڈے گا اور سیلاب کی طرح ان کو بہا کے لے جائے گا۔ آپ نے اس لیے بھی پہنچنا ہے کہ ہم نے وہاں پر اس وقت تک احتجاج کرنا ہے جب تک انسپکٹر شاہد چٹھا کو نوکری سے نکال نہیں دیا جاتا۔ ہمیں لارے لگائے جا رہے ہیں، جی معطل کر دیتے ہیں، جی انکوائری ہو جائے گی، جی کسی انکوائری کو ہم نہیں مانتے، وہ گلٹی پروو ہو چکا ہے، اس کی غلطی مانی جا چکی ہے، اس کی غلطی تسلیم شدہ ہے، منظر عام پہ آ چکی ہے۔ اب ہم اس کے خلاف اس وقت تک احتجاج کریں گے جب تک اس کو پولیس محکمے کی نوکری سے نکال نہیں دیا جاتا۔ اور آخری اعلان یہ ہے، اگر پھر آخری اعلان یہ ہے، اگر آپ نے میرے کسی کارکن کو ہراساں کیا، میرے کسی کارکن کے اوپر دھونس دانس لی، اس دن کرنے کی کوشش کی، رکاوٹ ڈالنے کی رتی برابر بھی کوشش کی، تو اللہ کے فضل و کرم سے کانفرنس بھی ہوگی۔ اور اگلا جمعہ جو اگلے دن جمعرات کے بعد جمعہ آ رہا ہے، یہ میرا بھائی علامہ طارق محمود یزدانی وہاں پہ پڑھائے گا اور بیگم کوٹ کی ساری مسجدیں بند ہو کر اسی چوک میں نماز جمعہ کو ادا کریں گی انشاءاللہ۔ کیا حسن نے سمجھا ہے، کیا عشق نے جانا ہے، ہم ہاتھ نشینوں کی ٹھوکر میں زمانہ ہے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔